अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। आज की वीडियो का टॉपिक जो है हमारे पास MGT 610 यानी कि बिज़नेस एथिक्स का हमने पढ़ना है, लेसन नंबर 38, जिसका नाम है हमारे पास एडवर्टाइजिंग एथिक्स। ठीक है, ये हमारे पास इसका हैंड्स आउट ओपन है और ये हमारे पास लेक्चर नंबर 38 है। ठीक है, और यहाँ तक हमारे पास जो है लेक्चर नंबर 38 एंड होता है। तो हम जाएंगे अपनी वर्ल्ड की फ़ाइल पे और यहाँ से जो है आसान अल्फाज में इसका कॉन्सेप्ट समझेंगे। सबसे हमारे पास फर्स्ट है एडवर्टाइजिंग एथिक्स। एडवर्टाइजिंग का बेसिक कॉन्सेप्ट। एडवर्टाइजिंग को अक्सर इंफॉर्मेशन का सोर्स कहा जाता है। ठीक है, एडवर्टाइजिंग को यानी कि इंफॉर्मेशन का सोर्स कहा जाता है, लेकिन रियलिटी में एडवर्टाइजिंग का मेन पर्पस इंफॉर्मेशन देना नहीं होता बल्कि प्रोडक्ट सेल करना होता है। ठीक है, यानी प्रोडक्ट को बेचना होता है, यानी कि असल मकसद। इसलिए एड्स अक्सर ऑब्जेक्टिव फैक्ट्स नहीं दिखाते, ज़्यादा फोकस फीलिंग्स, इमोशन, स्टाइल और इमेज पर होता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं एग्जांपल स्लोगन, जैसे यानी कि गोट मिल्क, इम्प्रेस योर डिमोन्स, कनेक्ट विद स्टाइल। ठीक है, इनमें रियल प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन बहुत कम होती है। एडवर्टाइजिंग का असल फंक्शन जो है क्या होता है? सेल करना, बेचना, न्यूट्रल और अनबियस्ड इन्फॉर्मेशन देना नहीं। ठीक है, सेल करना। जो इन्फॉर्मेशन होती भी है वो सेकेंडरी होती है और सेलिंग गोल के मुताबिक होती है। ठीक है, नेक्स्ट आगे आ जाता है कि क्रिटिसिज्म ऑफ एडवर्टाइजिंग। एडवर्टाइजिंग के जो है कितने किस्म के क्रिटिसिज्म होते हैं इसमें। फर्स्ट होता है हमारे पास साइकोलॉजिकल हार्म, यानी कि क्रिटिक्स कहते हैं एडवर्टाइजिंग मेटेरियलिज्म प्रमोट करती है। ठीक है, ये सिखाती है कि हैप्पीनेस पैसे और चीज़ों से मिलती है। ठीक है, यानी हमें सिखाती है कि हैप्पीनेस पैसे और चीज़ों से मिलती है, लेकिन ये प्रूव नहीं हुआ कि एड्स ही वैल्यूज़ क्रिएट करती हैं। हो सकता है कंज्यूमर्स पहले से ही ऐसी वैल्यूज़ रखते हों। ठीक है, नेक्स्ट आगे आ जाता है सेकंड क्रिटिसिज्म क्या है? वेस्टफुल होने का इल्ज़ाम। क्रिटिक्स डिस्टिंक्शन बताते हैं प्रोडक्शन कॉस्ट, यानी कि प्रोडक्ट बनाने का ख़र्चा कितना आता है, तो वो प्रोडक्शन कॉस्ट होती है। सेलिंग कॉस्ट, प्रोडक्ट बनाने का ख़र्चा, यानी कि उसको एडवर्टाइजिंग, तो क्या होता है? सेलिंग कॉस्ट। ठीक है, कितने में सेल होती है, बिकती है। नेक्स्ट है क्रिटिक्स के मुताबिक एडवर्टाइजिंग प्रोडक्ट की यूटिलिटी नहीं बढ़ाती। ठीक है, एडवर्टाइजिंग जो है प्रोडक्ट की यूटिलिटी नहीं बढ़ाती, सिर्फ एक्स्ट्रा कॉस्ट ऐड करती है। ठीक है, नेक्स्ट है एडवर्टाइजर्स का जवाब क्या आया, यानी कि एड्स इंफॉर्मेशन देती हैं चाहे लिमिटेड हो। एडवर्टाइजिंग डिज़ायर क्रिएट करती हैं। ठीक है, इकॉनमी को ग्रो करने में मदद करती है, लेकिन एविडेंस स्ट्रॉन्ग नहीं कि एड्स टोटल कंजप्शन बढ़ाती हैं। ज़्यादातर एड्स ब्रांड स्विचिंग करवाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आज है मैनिपुलेशन का इशू, यानी कि गालवरेथ व्यू। जॉन केनेथ गालवरेथ के मुताबिक एडवर्टाइजिंग आर्टिफिशियल डिज़ाइर्स क्रिएट करती है। ठीक है, यानी कि एडवर्टाइजिंग जो आर्टिफिशियल डिज़ाइर्स क्रिएट करती है। साइकोलॉजिकल डिज़ाइर्स कंज्यूमर के कंट्रोल में नहीं होती, इससे फ्रीडम ऑफ चॉइस वायोलेट होती है। हाइक का जवाब, इस बारे में हाइक का जवाब क्या आया? साइकोलॉजिकल डिज़ाइर्स एडवर्टाइजिंग से पहले भी एग्जिस्ट करती थी। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है डिसेप्टिव एडवर्टाइजिंग, यानी कि सबसे सीरियस इशू। एडवर्टाइजिंग कम्युनिकेशन है और कम्युनिकेशन ट्रूथफुल भी हो सकती है, डिसेप्टिव भी। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है डिसेप्टिव एडवर्टाइजिंग की एग्जांपल क्या है, यानी कि बैट एंड स्विच, फेक टेस्टिमोनियल्स, सिमिलर ब्रांड नेम्स टू कंफ्यूज कंज्यूमर्स। नेक्स्ट आ जाता है डिसेप्टिव एडवर्टाइजिंग इमोरल होती है, यानी कि नो डिबेट, कोई डिबेट नहीं होती इसमें। डिसेप्शन के तीन कंडीशन क्या होती हैं? डिसेप्शन तब होती है जब एडवर्टाइज़र ऑडियंस को फॉल्स चीज़ पर बिलीव करवाना चाहता हो, एडवर्टाइज़र को पता हो कि वो फॉल्स है, एडवर्टाइज़र जानबूझकर फॉल्स बिलीव क्रिएट करे। अगर ऑडियंस खुद गलत समझ ले तो एडवर्टाइज़र रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट आगे आ जाता है मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी। मीडिया को भी ट्रुथ इंश्योर करनी चाहिए, ऑडियंस की अंडरस्टैंडिंग लेवल का ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, मीडिया की जिम्मेदारी है। बेनिफिट्स ऑफ एडवर्टाइजिंग। फर्स्ट बेनिफिट क्या है? इकोनॉमिक बेनिफिट्स, यानी कि प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की इंफॉर्मेशन देता है, कंपटीशन को सपोर्ट करता है, प्राइसेस कम होती हैं, जॉब्स क्रिएट होती हैं, मीडिया और पब्लिकेशंस को फाइनेंस करता है। नेक्स्ट आगे आ जाता है पॉलिटिकल बेनिफिट्स, यानी कि डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, वोटर्स को कैंडिडेट्स और पॉलिसीज़ का पता चलता है,
نیو کینڈیڈیٹس کو انٹروڈیوس کرتا ہے. جی نیکسٹ بینیفٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے کلچرل بینیفٹ. ان کے کوالٹی کنٹینٹ کو سپورٹ کرتا ہے, مائنورٹی آڈینس کو سرو کرتا ہے, کبھی کبھی ایڈس آرٹ اور انٹرٹینمنٹ بھی ہوتی ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے مورل اینڈ ریلیجیس بینیفٹ. ان کے ہیلتھ, ایجوکیشن, چیریٹی میسیج پروموٹ ہوتے ہیں. چرچ اور ریلیجین انسٹیٹیوشنس اپنا میسیج پھیلا سکتی ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے نقصان کیا ہوتے ہیں ایڈورٹائزنگ کے. ان کے اکانومک ہارمس, مس لیڈنگ انفارمیشن, برانڈ لویلٹی کے ذریعے ریشنل چوائسیز, کنزیومرزم پروموٹ ہوتا ہے, فیک نیڈس کریٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ آتا ہے پولیٹیکل ہارمز. یعنی کہ ریچ کینڈیڈیٹس کو فائدہ, نیگیٹو کمپیننگ, ایموشنل اور بیاسڈ اپیلس. نیکسٹ آتا ہے کلچرل ہارمز. یعنی کہ ڈیولپنگ کنٹریز کی ویلیوز ڈیمیج ہوتی ہے, میڈیا مورل اسٹینڈرڈس گرا دیتا ہے, وومن کا ایکسپلوٹیشن اور اسٹیریوٹائپنگ. نیکسٹ ہے مورل اینڈ ریلیجیس ہارمز. یعنی کہ ولگر اینڈ امورل کنٹینٹ, لسٹ, انوی اور اسٹیٹس اپیل, ریلیجن کا مس یوز, ہارمفل پروڈکٹس کا پروموشن. ٹھیک ہے. تو یہاں تک ہمارے پاس جو ہے لیکچر نمبر 38 جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. ہم چلتے ہیں اس کے MCQs پہ. واٹ از دی پرائمری فنکشن آف کمرشل ایڈورٹائزنگ. پرائمری مقصد کیا ہوتا ہے کمرشل ایڈورٹائزنگ کا؟ ٹو سیل پروڈکٹس کو بیچنا. وائی ڈز ایڈورٹائزنگ آفن لیک آبجیکٹیو انفارمیشن؟ بیکاز سیلنگ ناٹ انفارمنگ از اٹس مین گول. اشتہارات میں اکثر موروثی معلومات کی کمی کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ فروخت کرنا, اطلاع دینا نہیں اس کا اصل مقصد ہے. ٹھیک ہے, فروخت کرنا جو ہے اس کا مین مقصد ہے. واٹ از دی ڈفرنس بٹوین پروڈکشن کاسٹ اینڈ سیلنگ؟ پروڈکشن کاسٹ جو ہے بناتا ہے پروڈکٹ, سیلنگ کاسٹ اس کو آگے پروموٹ کرتا ہے. وائی ڈو کریٹکس کال ایڈورٹائزنگ ویسٹفل؟ اٹ ایڈ کرتا ہے کاسٹ وداؤٹ انکریزنگ پروڈکٹ یوٹیلیٹی. ٹھیک ہے, یہ جو ہے کاسٹ کو ایڈ کرتا ہے ان کے پروڈکٹ کی یوٹیلیٹی کو بڑھائے بغیر. نیکسٹ کیا ہے گالبرتھ کے اکارڈنگ جو ہے واٹ ڈز ایڈورٹائزنگ ڈو؟ ایڈورٹائزنگ کیا کرتا ہے, یہ مینیپولیٹ کرتا ہے کنزیومرس کو بائی کریٹنگ آرٹیفیشیل ڈیزائرس. یعنی ٹھیک ہے, آرٹیفیشیل ڈیزائرس ان میں کیا کرتا ہے پیدا کرتا ہے کنزیومرس میں. نیکسٹ کیا واٹ رائٹ از وایولیٹڈ اف ایڈورٹائزنگ مینیپولیٹس کنزیومرس؟ دی رائٹ آف فری چوائس. اگر اشتہارات صارفین سے ہیرا پھیری کرتے ہیں تو کس حق کی خلاف ورزی ہوتی ہے؟ آزادانہ انتخاب کا حق. ڈسپٹیو ایڈورٹائزنگ کیا ہوتی ہے؟ ایڈورٹائزنگ دیٹ انٹینشنلی مس لیڈس کنزیومرس. یعنی کہ اشتہارات جو جان بوجھ کر صارفین کو گمراہ کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس از ڈسپٹیو ایڈورٹائزنگ مورلی ایکسیپٹیبل؟ نو اٹ از کلیئرلی امورل. نہیں, یہ واضح طور پر غیر اخلاقی ہے. 3 کنڈیشن کیا ہوتی ہیں ڈسیپشن کی؟ انٹینٹ ٹو ڈسیو, نالج فار فالسٹی اینڈ ڈیلیبریٹ ایکشن. دھوکہ دینے کا ارادہ, جھوٹ کا علم اور جان بوجھ کر عمل کرنا. وین از این ایڈورٹائزر ناٹ رسپانسبل فار مس انڈرسٹینڈنگ؟ وین مس انٹرپریٹیشن از انٹینڈیڈ اور انفورسین. غلط فہمی کے لیے مشترکہ ذمہ دار نہیں ہے جب غلط تشریح غیر ارادی یا غیر متوقع ہو. What responsibility does media have in advertising to ensure truthful of messages? What economic benefit does advertising provide? It supports competition and economic growth. What does advertising help consumers economically? By informing them about products and prices. What role does advertising play in democracy? It informs voters about candidates and policies. جمہوریت میں اشتہارات کیا کردار ادا کرتے ہیں؟ یہ ووٹروں کو امیدواروں اور پالیسیوں سے آگاہ کرتا ہے. How can advertising benefit culture? By supporting quality and creative content. How can advertising be morally beneficial? By promoting education, health and charity messages. What is consumerism in advertising? Encouraging excessive buying and materialism. اشتہارات میں صارفیت کیا ہے؟ ضرورت سے زیادہ خرید و فروخت اور مادیت پرستی کی ترغیب دینا. Why is advertising harmful in developing countries? It creates artificial needs and wastes limited resources. What political harm can advertising cause? Distortion of candidates' views and emotional manipulation. اشتہارات سے کیا سیاسی نقصان ہو سکتا ہے؟ امیدواروں کے خیالات کی تعریف اور جذباتی ہیرا پھیری. How are women often harmed by advertising? Through stereotyping and exploitation. اشتہارات سے اکثر خواتین کو کیسے نقصان پہنچایا جاتا ہے؟ دقیانویسی, تصورات و استحصال کے ذریعے. What culture harm can advertising cause? Damage to traditional values. اشتہارات سے کیا ثقافتی نقصان ہو سکتا ہے؟ روایتی اقدار کو نقصان پہنچانا.
وائی از برانڈ ریلیٹڈ ایڈورٹائزنگ پرابلمٹک، اٹ انکریجز irrational برانڈ لویلٹی، یعنی برانڈ سے متعلق اشتہارات کیوں مشکل ہیں، یہ غیر معقول برانڈ کی وفاداری کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ واٹ مورل ہارم ڈز ولگر ایڈورٹائزنگ کاز، اٹ ڈیگریڈس ہیومن ڈگنیٹی، بیہودہ اشتہارات سے کیا اخلاقی نقصان ہوتا ہے، اس سے انسانی وقار مجروح ہوتا ہے۔ ہاؤ کین ایڈورٹائزنگ مس یوز ریلیجن، بائی ایکسپلوٹنگ ریلیجیس سمبلس ٹو سیل پروڈکٹ، اشتہارات مذہب کا غلط استعمال کیسے کر سکتے ہیں، مصنوعات کی فروخت کے لیے مذہبی علامتوں کا فائدہ اٹھا کر۔ از ایڈورٹائزنگ انہیرنٹلی گڈ اور ایول، نو اٹ از اے نیوٹرل ٹول دیٹ کین بی یوزڈ ویل اور بیڈلی، کیا اشتہارات فطری طور پر اچھا ہے یا برائی نہیں، یہ ایک غیر جانبدار ٹول ہے جسے اچھی یا بری طرح استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک جو ہے لیکچر نمبر 38 تھا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی ویڈیو کو لائک بھی کریں، چینل بنے ہو تو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملیں گے ہم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔